एक व्लॉग में हमने आपको बताया था कि TDCP का दाऊद खैर में रिज़ॉर्ट कितना ज़बरदस्त है। उसके विज़िट के लिए हम लोग सहाफ़ी और दीगर भी यहाँ से लाहौर से 2 रोज़ कबल गए थे। 9:30 बजे वहाँ पे हमें आने के लिए कहा गया था। जो इनका TDCP का हेड ऑफिस है जौहर टाउन में, वहाँ पे 9:30 ही क्या, हम तो 9:15 ही पहुँच गए, बल्कि कई लोग तो 9 बजे भी पहुँच गए। वहाँ पे जाके देखा तो इतना ज़्यादा रश था, कोई सैकड़ों की तादाद में लोग वहाँ पे मौजूद थे। 2 बड़ी गाड़ियाँ खड़ी हुई थी और कारें तो बेशुमार थीं। तो हमने ये सोचा कि इतने लोग इकट्ठे जा रहे हैं, लेकिन बाद में पता चला कि साथ ही एक सेंटर है, एजुकेशन सेंटर है, वहाँ पे बच्चों का टेस्ट है। वहाँ पे एक बंदा बार बार एक ही नारा लगा रहा था। वो कह रहा था अपने मोबाइल फ़ोन जमा करवा दें, अपने बैग जमा करवा दें, अंदर कोई भी बैग और मोबाइल फ़ोन नहीं ले जा सकता। जब पहले हमने सुना तो हमने भी थोड़ा सा सोचा कि यहाँ तो मोबाइल जमा करवाने पड़ेंगे अंदर जाने के लिए, बैग भी जमा करवाने पड़ेंगे। लेकिन जल्द पता चल गया कि यहाँ पे तो टेस्ट हो रहा है या इम्तिहान हो रहा है। हमने सूरत हाल का जायज़ा लिया तो पता ये चला कि यहाँ से 35 लोगों ने जाना है। 2 कोस्टरें उनके लिए खड़ी थी 22 सीटों वाली। एक में हमने भी अपनी जगह बना ली, उसमें बैठ गए तो थोड़ी देर के बाद पता चला कि मोटरवे बंद है, इसलिए थोड़ी ताखीर हो जाएगी। लिहाजा हम लोग यहाँ से फिर 11:30 बजे चले। कब वहाँ पे पहुँचे वो एक अलग मामला है। तो मैं यहाँ पे बात ये कर रहा था कि 11:30 बजे जब बस चलने लगी तो सारे लोगों को एक मरतबा फिर कहा गया कि आ जाएं ग्रुप फ़ोटो के लिए। ग्रुप फ़ोटो किया गया। एजाज भट्ट साहब वो कंसल्टेंट थे, जबकि हमारे साथ जो गाइड जा रहे थे उनका नाम अशफाक खान था, और जो मीडिया के मामला देखने वाली शख्सियत थी वो थी तहरीम काजी। इसके अलावा भी उनके शायद 1-2 लोग मौजूद थे जो हाज़िर सर्विस हैं, और कोई TDCP के रिटायर्ड लोग भी साथ जा रहे थे। नीचे उतर के जब ग्रुप फ़ोटो बनाया गया तो उसके बाद एक नारा लगाया गया, जिसने घूम फिर कर पंजाब नहीं देखा उसने कुछ नहीं देखा। इसी तरह से हमें कहा गया कि इस तरह से आपने हाथ हिला के ये नारा लगाना है कि जिसने पंजाब घूम फिर कर नहीं देखा उसने कुछ नहीं देखा। और उसके साथ साथ ये भी नारा लगाया गया कि पंजाब के रंग TDCP के संग पंजाब नहीं देखा, घूम फिर कर नहीं देखा, पंजाब नहीं देखा, पंजाब टूरी उनके रंग TDCP के संग। उसके बाद दोबारा से फिर गाड़ी में बैठ के गाड़ी चलने लगी तो बाहर से आवाज़ आई, गाड़ी के बाहर से, दरवाज़ा भी खुला हुआ था, पंजाब के रंग मरीम नवाज शरीफ के संग। अभी ये नारा पूरा मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ था कि हमारे साथ बैठी हुई एक खातून की तरफ से कहा गया ये नारा तो मैंने लगवाना है। वो नीचे उतरी, उन्होंने नारा लगाया और नारा लगवाया, पंजाब के रंग मरीम नवाज शरीफ के संग। ये नारा लगा के गाड़ी के अंदर आके वो बैठ गई। मेरे से अगली वाली सीट पर वो बैठी हुई थी। रास्ते में भेरा पर गाड़ी रुकी तो ये 2 खवातीन थी। हमारे इस ग्रुप में 7-8 खवातीन भी थी, जिनमें 1-2 कपल भी थे। तो इन खातून से नहीं बल्कि लड़की, इनसे मैंने जब भेरा पर हमारा काफिला रुका, थोड़ी सी रेस्ट के लिए जब वहाँ पे हमारा काफिला रुका, हम लोग गाड़ियों से उतर गए तो ये 2 खवातीन जो आपस में गहरी दोस्त मालूम होती थी, उन्हीं से मैंने पूछा कि लगता है क्या मरीम नवाज शरीफ साहिबा की बड़ी फ़ैन है। उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। मैंने उनसे कहा कि कुछ लोग मरीम नवाज शरीफ साहिबा के हवाले से सवाल उठाते हैं, उनके बारे में बात करते हैं, उनकी कारकर्दगी पर तनकीद भी करते हैं, और कुछ लोग उनको अच्छा हुक्मरान नहीं समझते। तो उनके लिए आप ज़रा थोड़ा मुझे बता दीजिए किसी वक्त के आपको मरीम नवाज शरीफ साहिबा की कौन सी चीज़ पसंद आई, किस वजह से आप उनकी फ़ैन हैं। ताकि आपने नारा भी लगवा दिया, पंजाब के रंग मरीम नवाज शरीफ के संग। उन्होंने कहा कि बिल्कुल मैं आपको बता दूंगी। मैंने कहा ठीक है, फिर आगे जहाँ पे हमने रुकना है वहाँ पे जब टाइम मिलेगा तो आपका छोटा सा एक इंटरव्यू का लिया जाएगा। हुआ यूँ कि अगले रोज जब हम अपने विजिट के लिए निकले, कुछ जगहों पर जाना था, अभी हम दरिया के किनारे पर ही खड़े थे और दरिया सिंध का ये किनारा, इसके बिल्कुल ऊपर रिजॉर्ट है TDCP का रिजॉर्ट, जिसको इंडस रिजॉर्ट का नाम दिया गया है। दाऊद खैल में ये वाक़या है, मियाँ वाली के करीब है, और इसके बिल्कुल ही करीब कालाबाग भी है, कालाबाग का कस्बा, और साइट भी इसके करीब ही है कालाबाग डैम की, जिसको साइट कहते हैं। और मैं जहाँ पे खड़ा हुआ था दरिया के किनारे पर, सामने जेटी नजर आ रही थी और ऊपर जिप लाइन गुजरती थी, जिस पर हमारे साथी इंजॉय कर रहे थे जिप लाइन को। उनको इस तरह से बांध दिया जाता है जैसे कोई खलाबाज होता है, और वो एक कोने से दूसरे कोने पर तार के
کے ذریعے چلے جاتے ہیں. تو وہیں پہ یہ دونوں لڑکیاں بھی آ گئیں. انہوں نے کہا کہ ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے, تو جو آپ نے سوال کرنا ہے سوال کر لیجئے. میں نے ان کے سامنے وہی سوال رکھا جس کا انہوں نے جواب دیا. یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ بھیرا پر جب میری ان سے بات ہوئی تھی کہ میں نے آپ کا انٹرویو اس حوالے سے کرنا ہے کہ آپ مریم نواز شریف صاحبہ کی کتنی بڑی فین ہیں, انہوں نے کہا کہ میں گفتگو ضرور کروں گی, میں بات ضرور کروں گی, میں بتاؤں گی کہ میں مریم نواز شریف صاحبہ کو کیوں اتنا زیادہ اچھا سمجھتی ہوں, بہترین حکمران سمجھتی ہوں. جس طرح سے انہوں نے پنجاب کو ترقی اور خوشحالی کے راستے پر گامزن کر دیا ہے, انہوں نے کہا کہ لیکن اس کے لیے ایک شرط ہوگی کہ آپ کوئی اس میں سے کٹنگ نہیں کریں گے. میں نے کہا کہ بالکل ایک لفظ بھی نہیں کاٹا جائے گا. تو وہاں پہ جب انہوں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا, جب آخری کلمات تک پہنچی تو یہاں پہ انہوں نے نہیں کہنا تھا یا یہاں پہ انہوں نے ہیں کہنا تھا, وہیں یہ لفظ نہیں اور ہیں آپس میں گڑبڑ ہو گئے. تو پھر دوبارہ سے انہوں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا. یہ جو آپ کے سامنے میں ان کی گفتگو رکھنے لگا ہوں, یہ وہ گفتگو ہے جو انہوں نے بعد میں بالکل اچھے طریقے سے ہنرمندی سے سلیقہ مندی سے ہمارے ساتھ کی تھی, اور اس میں سے ایک لفظ بھی ہم نے نہیں کاٹا. یہ ملاحظہ کیجیے انہوں نے جو گفتگو کی ہے, اور اسی میں اپنا وہ تعارف بھی کروا دیں گی. السلام علیکم فرینڈز, میرا نام ہے نائلہ منیر اور میرا تعلق ہے پاکستان ٹیلی ویژن سے. ایک سوال جو اکثر مجھے فیس کرنا پڑتا ہے, سوچا آج اس کا آنسر دے دیتی ہوں کہ میں مریم نواز شریف صاحبہ کو کیوں سپورٹ کرتی ہوں. تو ایک ہی آنسر ہے اس کا جی, ان کی ہمت اور ان کے حوصلے کی وجہ سے. کیونکہ ہم سب جانتے ہیں جو سیاسی مشکلات انہوں نے دیکھی ہیں, جیل تک میں وہ بند رہی ہیں, اس کے باوجود اتنی ہمت اور اتنے حوصلے کے ساتھ انہوں نے کم بیک کیا ہے, اور جو کام کر رہی ہیں وہ قابل ستائش ہے. ورنہ ایسے لوگ بھی ہم نے دیکھے ہیں جو صرف لمبی لمبی تقریریں کرتے ہیں, کھوکھلے نعرے لگاتے ہیں, اور ٹرک کی بتی کے پیچھے انہوں نے لوگوں کو لگایا ہوا ہے اور ہماری عوام لگی بھی ہوئی ہے. اس کے برعکس مریم نواز شریف صاحبہ لمبی تقریریں نہیں کرتی اور نہ ہی کھوکھلے وعدے کرتی ہیں, بلکہ وہ جو کام کرتی ہیں وہ کرنے کے بعد بتاتی ہیں کہ جی یہ نیا پروجیکٹ جو ہے وہ لانچ ہو چکا ہے. ان کے بارے میں ایک چیز بہت مشہور ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم سانس بھی لیتے ہیں تو مریم نواز شریف صاحبہ کا جو ہے وہ نیا پروجیکٹ جو ہے وہ لانچ ہو جاتا ہے. لوگ پروجیکٹس دیکھ رہے ہیں, بہت اچھے پروجیکٹس ہیں, عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے میں نے نہ صرف ایسے پروجیکٹ بلکہ دیکھے تھے اور نہ ہی سنے تھے. تو آپ سب سے صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ یہ ملک جو ہے وہ ہم سب کا ہے, نہ ہی مریم کا, نہ ہی خان کا, نہ ہی نواز شریف صاحب کا, ہم سب کا یہ ملک ہے. تو ہم نے اپنے ملک کی جو ہے وہ بھلائی دیکھنی ہے, پھر چاہے وہ مریم نواز شریف صاحبہ ہو یا خان ہو. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے جو اچھا کام کر رہا ہے پلیز آگے بڑھیں اور ان کو سپورٹ کریں. تھینک یو سو مچ. تو ناظرین, آپ نے نائلہ کی گفتگو سن لی. انہوں نے جو کہ مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے کہا, بلکہ میں تو اتنا زیادہ ان کی گفتگو سے متاثر ہوا کہ وہ مریم نواز شریف صاحبہ کی تعریف کر رہی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بالکل متوازن طریقے سے بات کی. انہوں نے عمران خان کے حوالے سے بات کی, دیگر حکمرانوں کے حوالے سے بھی بات کی. انہوں نے کسی کو بے جا تنقید کا نشانہ نہیں بنایا. جس طرح سے میں ذرا سوچ رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ایک لفظ بھی آپ نہیں کاٹیں گے, مجھے لگ رہا تھا کہ عمران خان کے حوالے سے جس طرح سے مسلم لیگ نون والے جو میاں نواز شریف صاحب کے حامی ہیں, جو شہباز شریف کے حامی ہیں, جو مریم نواز شریف صاحبہ کے فین ہیں, وہ عمران خان کے بارے میں جس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں, ایسا شاید بات تک نہیں ہوا کہ یہ عمران خان کے خلاف ہیں. اس طرح سے انہوں نے متوازن طریقے سے بات کی. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.